बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैक एंड एसोसिएट के यूट्यूब चैनल से मैं आपकी एडवोकेट का अर्ज़ है। आज के हम इस वीडियो में रनअवे मैरिजेस पे, जिसे नॉर्मल आम लैंग्वेज में आप लोग कोर्ट मैरिज कहते हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। ये क्या होती हैं, इसका क्या कंसेप्ट है और पाकिस्तान में इसका क्या तरीक़ेकार है। तो हमारी वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपको इसकी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग हो सके। तो स्टार्ट करते हैं कि रन अवे मैरिजेस, जिसको हम उर्फ़ आम में हर कोई इसको कोर्ट मैरिज कहता है और समझता है, ये इसका बैकग्राउंड क्या है, तो और ये इसका लीगल पर्सपेक्टिव क्या है, कैसे ये कोर्ट्स में कंडक्ट होती है या होती भी है कि नहीं है, इसके ऊपर क्या ला है। तो हमारे यहाँ जो एक आम कंसेप्ट पाया जाता है कि जब दो लोग जो अडल्ट होते हैं या समटाइम्स नहीं भी होते, या उनमें से कोई एक अडल्ट होता है और दूसरा नहीं होता, या दोनों ही समटाइम्स अडल्ट होते हैं और बाज़ का दोनों ही अडल्ट नहीं होते हैं, क्योंकि हमारे पास मुख्तलिफ़ नोयत की सिचुएशन बाज़ का देखने को मिलती है जो हमारे पास क्लाइंट्स आते हैं। तो मामला ये है कि कोर्ट मैरिज का कंसेप्ट जो है वो पाकिस्तान में इनफेक्ट एग्जिस्ट ही नहीं करता। अगर इसको हम लीगली मैं आपको बताऊं तो फैक्ट ये है कि देयर इज़ नो कोर्ट मैरिज इन पाकिस्तान एट ऑल। स्टार्ट से न पहले थी न है, और आइंदा आने वाले वक्त का कुछ कहा नहीं जा सकता। ये कंसेप्ट वेस्ट से जो है वो विड्रॉ किया गया है, वहाँ से लिया गया है वेस्टर्न सोसाइटी से। वहाँ रजिस्ट्रार ऑफ मैरिजेस होते हैं यूरोप में, स्पेशली यूएस और यूएस के कुछ स्टेट्स में, उनकी कुछ कंट्रीज़ में। तो वहाँ रजिस्ट्रार ऑफ मैरिज के पास, रजिस्ट्रार ऑफ मैरिज हमारे पास भी होता है, जिसको नॉर्मली हम निकाह हाँ कहते हैं। उसको अब बहुत सारे लोग नहीं जानते कि वो रजिस्ट्रार ऑफ मैरिज भी यानी कहलाता है, क्योंकि उसके पास इख्तियार होता है। अब ये इख्तियार जो है वो यूनियन कौंसल्स को नहीं चला गया हुआ, लेकिन उसके ज़रिए चूँकि हो रहा होता है, उसी ने रजिस्ट्री करवानी होती है, तो उसके पास ये इख्तियार भी होता है। तो इसलिए जो है वो हमारे यहाँ जो उस तरह का वेस्टर्न कंसेप्ट है कि एक आप कोर्ट में जाएंगे या कोर्ट रूम टाइप एक जगह होगी जहाँ पे दोनों लोग चले जाएंगे और आपके साथ कोई एक या दो विटनेस या आपके सपोर्टिंग लोग होंगे। तो वहाँ जाके कोई ऐसा कोई आप निकाहनामा या पेपर या मैरिज डीड साइन करेंगे और आपकी इस तरह से शादी हो जाएगी। ये कंसेप्ट बिल्कुल 100% वेस्टर्न है और वेस्ट में ही पाया जाता है। पाकिस्तान में इस तरह का कतन कोई सीन नहीं है, कोर्ट्स में ऐसा नहीं होता। जिन लोगों ने इस प्रोसेस को देखा या कर चुके हैं, इस प्रोसेस से गुजर चुके हैं, उनको ये बहुत अच्छी तरह से आइडिया होगा। हाँ, सबसीक्वेंटली हम निकाह के बाद जो है वो कोर्ट में कुछ वजूहात की बिना पे चले जाते हैं, जिसको यानी हम ज़रूरी समझते हैं कि किस केस में हमने जो है वो स्टेटमेंट करवानी है लड़की की, जिसको इन्हें वो बचाना है ताकि कल को वो उसके वो पुलिस और बाकी जो कोर्ट कचहरी के मामलात हैं उससे सेव करना, या उसके घर वालों के जो कुछ ऑफेंसिव एटीट्यूड या कोई ऐसे मामलात हो सकते हैं, उससे बचाने के लिए नॉर्मली हम कोर्ट में लेके जाते हैं। लेकिन अदरवाइज़ इन नॉर्मल सिचुएशन अगर कोई दो लोग हमारे पास आते हैं या किसी भी अटर्नी से रब्ता करते हैं टू कंट्रैक्ट अ मैरिज जहाँ पे उनके पेरेंट्स की रजामंदी नहीं होती। कोर्ट मैरिज का मैंने आपको वो बैकग्राउंड दिया, ये होती कैसे, अब ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि हमारे यहाँ इसका कोई यानी अलग से तरीक़ेकार किसी लॉ में नहीं लिखा हुआ। पाकिस्तान के किसी भी लॉ में ये वर्ड है ही नहीं है इन कोर्ट मैरिज, यहाँ इसका कंसेप्ट पाया ही नहीं जाता। तो ये कोर्ट मैरिज का जो इन कंसेप्ट इन वेस्टर्न बैकग्राउंड में वो मैंने बता दिया। अब हमारे यहाँ इसका ये फंक्शन है कि अगर दो लोग, उनको पता चलता है कि भी हमारे घर वाले तो किसी भी तौर से दे आर नॉट विलिंग टू मेक आवर मैरिज हैप्पीली, तो वो खुद से डिसाइड करते हैं कि हमें जो है ना वो किसी एडवोकेट या वकील से रब्ता करना चाहिए, तो ताकि हमारी जो है वो शादी हो सके। और उनके ज़हन में यही एक कोर्ट मैरिज का कंसेप्ट होता है, जिसके तहत वो इसको फार्मूलेट करना चाहते हैं या एक निकाह की सूरत में लेके आना चाहते हैं।
تو وہ کسی بھی کونسل سے رابطہ کرتے ہیں، تو رابطہ کرنے کی صورت میں ہوتا کیا ہے کہ ہم نارملی نکاح کو انوائٹ کرتے ہیں، وہ کپل بھی آتا ہے، کپل کے ساتھ اگر کوئی ہو تو ٹھیک ہے، نہیں تو ادروائز وٹنس کو ارینج کیا جاتا ہے، تو نکاح کروا کے جیسے کہ کوئی بھی نکاح ہوتا ہے، وہ ضروری نہیں ہے کہ جیسے کوئی خاص قسم کا نکاح ہوگا اور کوئی ہم ان کو کورٹ میں لے کے جائیں گے، وہاں پہ وہ کورٹ لگی ہوگی اور وہ ان کو جج صاحب پوچھیں گے کہ بھئی ہاں جی آپ کے گھر والے نہیں مانتے تو لائیے میں آپ کا نکاح کرواتا ہوں یا پڑھتا ہوں. تو وہ جیسے کوئی بھی نکاح ہوتا ہے تو وہ نکاح سے ہم نے ارینج کیا ہوتا ہے، تو وہ ہم اپنے آفس میں ہی یا کسی بھی اسپیشیس پلیس پہ جہاں پہ یعنی کمفرٹیبل ہو تو ان کا یعنی نکاح پڑھایا جاتا ہے، جسٹ لائک این آرڈنری نکاح جو کہ کسی بھی دو لوگوں میں ہوتا ہے پاکستان میں رہتے ہوئے. تو وہ نکاح کروا کے وہ نکاح رجسٹرار صاحب کو بعد میں ہم انسٹرکٹ کرتے ہیں کہ اس کو آپ نے رجسٹرڈ بھی کرنا ہے، اور اس کی جو ہے وہ ناظرہ کا جو سرٹیفکیٹ ہے وہ بھی ہم پھر ایشو کروا کے دیتے ہیں تھرو دی کنسرنڈ یونین کونسل اور ایڈمنسٹریشن جو بھی ہے. تو وہاں سے اس کے بعد جو ہے وہ نکاح نامہ رجسٹرڈ ہو جاتا ہے کچھ ہی ٹائم میں. تو یہ تو تھا ٹوٹل کنسیپٹ آف کورٹ میرج، جس کو ہم رن اوے میرجز لیگل لینگویج میں اس لیے کہتے ہیں کہ اس میں ایٹ لیسٹ کوئی ایک پارٹی موسٹلی فرام دی گرل سائڈ شی رن آؤٹ فرام ہر ہوم، تو وہ لڑکے کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہوتی ہے اور اپنا گھر چھوڑ کے اس کے ساتھ اپنا نیا گھر بسانے کے لیے تیار ہوتی ہے. تو اس وجہ سے اس کو ایک لیگل یا ڈیسنٹ لینگویج میں ایک رن اوے میرج کا کنسیپٹ دیا گیا کہ گھر سے بھاگ کر شادی کرنا. تو اس کے کنسیکوینسز بھی ہوتے ہیں. یہ تو مطلب آپ کو کنسیپٹ بھی نہیں بتا دیا، اس کا جو یعنی کیسے کنڈکٹ ہوتا ہے وہ بھی بتا دیا. اب اس کے کنسیکوینسز پہ تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں تاکہ آپ کو اس کے جو خطرات ہیں خدشات ہیں وہ بھی علم میں ہوں، کیونکہ پہلے دو جو معاملہ تھے وہاں تک تو سب ہیپی اینڈنگ ہے، لیکن اس کے آگے جو ہے وہ ہیپی اینڈنگ کے بعد جو ہے وہ آپ کا معاملہ اس طرح سے ہے کہ اس کو ایٹ لیسٹ میں ریکمینڈ نہیں کرتا اور سجیسٹ کروں گا ٹو آل دوز گرلز جو ایسا کرنے کا سوچ رہی ہیں یا سوچتی ہیں کہ اس کے بہت برے کنسیکوینسز نارملی ہوتے ہیں. ہمیں ہر دوسرے تیسرے کیس میں اس کچھ عرصے بعد پتہ چلتا ہے کہ اس میں جو ہے وہ ایک تو آپ کو نارملی سوسائٹی سب سے پہلے سوسائٹی چھوڑے آپ کے گھر والے آپ کو اچھا نہیں سمجھتے، وہ آپ کو مطلب ڈسلائل سمجھتے ہیں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ جو ہے وہ ہماری بچی نے وفا نہیں کیا اور ہمارا کہا نہیں مانا. دوسرا آپ سوسائٹی کے آنکھوں میں ایکسپوز ہو جاتے ہیں، سوسائٹی آپ کو ایک اسٹرینجر آئیز کے ساتھ نہیں دیکھتی ہے، وہ آپ کو اچھا نہیں سمجھے، آپ اسٹگماٹائز ہو جاتے ہیں. اور تیسرا پھر اس کے جو لیگل یعنی کمپلیکیشنز ہوتی ہیں، آپ کے گھر والے آپ کے نیولی ہسبینڈ پہ FIRs کروا رہے ہوتے ہیں، یعنی وہ کڈنیپنگ کی آپ کا ہسبینڈ ان کے خلاف پٹیشنز کر رہا ہوتا ہے کہ انہوں نے میری مطلب نیولی ویڈ مطلب وائف کو کڈنیپ کر لیا اور اس کو برآمد کروایا جائے. تو اس چکر میں سم ٹائمز معاملات یہاں تک آ جاتا ہے کہ خون خرابے تک معاملات پہنچ جاتے ہیں. تو اگر ایسا نہیں بھی ہو تو پھر بھی آپ سوسائٹی میں سر اٹھا کے چلنے کے قابل کام ہی رہتے ہیں، کیونکہ ہماری سوسائٹی ایک اوپن سوسائٹی نہیں ہے، کنزرویٹو سوسائٹی ہے، یہاں اس چیز کی ایکسیپٹیبلٹی نہ ہونے کے برابر ہے. تو میں تو پوائنٹ پہ یہی ریکمینڈ کروں گا کہ اس کو جتنا ہو سکے اوائڈ کیجیے تاکہ آپ معاشرے میں ایک سیولائزڈ کپل کے طور پہ رہ سکے. اپنے پیرنٹس کو ہی کنونس کرنے کی کوشش کریں. تو اگلی پھر ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ ملتے ہیں، تب تک اپنا اپنے رشتہ داروں کا سب کا خیال رکھیے گا. السلام علیکم، اللہ حافظ.